जो हालत आपकी है, ताज्जुब है कि आप खड़ी कैसे हैं। आपको तो बिस्तर पर होना चाहिए। 6.5 साल शादी को हुए हैं और 4 बच्चियां हैं आपकी। अरे बीबी, खुदकुशी ही करना है तो कोई और तरीका निकाला होता। ये तो ना सिर्फ खुदकुशी है बल्कि कत्ल और दुश्मनी भी है। झोपड़ी में रहने की जगह नहीं है, ना खाने को रोटी, ना पहनने को कपड़े, और तुमने 1 ना 2 11 बच्चों को बुलाया सजा देने। शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को। कह गई सायरा। And I mean, Pakistan had a population of तकरीबन 70 million 1975 में। 1975 में? अभी it has 16 करोड़ लोग, ठीक है? Do you feel you failed? No. आपका मैसेज के साथ? No. मैं समझती हूँ कि सोशल कॉन्शियसनेस भी एक चीज़ है। अगर हम सब में एक ये फीलिंग हो अपनी आवाम के लिए, अपने लोगों के लिए, क्योंकि देखिए आहट या निजात या ज़ेबुन्निसा या हवा की बेटी या ज़्यादातर जो मेरे ड्रामे थे, उनके जो सब्जेक्ट थे वो आवाम थी, आप और हम नहीं थे। No, but लेकिन ये आवाम aren't नहीं listening. नहीं, देखिए बात ये होती है कि हमने तो कोशिश करनी है, हमने उनको, और देखिए मैं ये बिलीव करती हूँ कि जब तक ये आप मैसेज नहीं पहुँचाएंगे, कोशिश करेंगे मैसेज पहुँचाने की आवाम के लिए, तो वो चीज़ नहीं होगी। और जब आप हैरान होंगे, लेकिन ये मैं आपको बता दूँ, नेशनल नेटवर्क पे ख़ास तौर पे उस ज़माने में, क्योंकि एक चैनल था सिर्फ, इतने लोग देखते थे, और ड्रामा जब मकबूल हो जाए, और देखिए मैं आपको एक बात बताती हूँ, लोगों को लेक्चर नहीं पसंद। अगर मैं लेक्चर करूँ उनको नहीं देखना, ड्रामा आप दिखाएं, उसके अंदर आप अपना मैसेज ऐसे निट करें कि वो रिसीव हो, और आप यकीन करें ये बात रिसीव होती है, क्योंकि अगर आप उसको सिंपली कहानी के ज़रिए, कैरेक्टर्स के ज़रिए ऐसे ढाल के लेके आए लोग, ताकि समझ सकें, टेस्टफुली ऑब्वियसली, बिकॉज देखिए दे हैव टू अंडरस्टैंड, उनको समझना है कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। और इन सब प्लेस में अगर आप देखिए, दैट्स देयर, इट्स डन इन अ वे दैट इट रिलेट्स टू दी पीपल हु आर नॉट एजुकेटेड। बेचारे हमारी आवाम पढ़े लिखे नहीं है ना, उनको आपने ये मैसेज देना है। लिहाजा मुझे इस बात की खुशी है, कम से कम कोई तो ये करना चाह रहा था, और अब भी मैं समझती हूँ कि ये चीज़ें होनी चाहिए कि मीडिया के थ्रू, टेलीविज़न के थ्रू, जहाँ इतने चैनल्स हैं, हम ये बातें कन्वे करें ताकि लोगों को शायद ये बात समझ में आए कि हाँ, आप ख्याल रखें, ज़्यादा बच्चे होंगे तो इकोनॉमिकली, या हमारे पास पैसे नहीं हैं, हम क्या करें, बीवियाँ मार खाती हैं, क्यों? ज़ेबुन्निसा में भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपने ये डोमेस्टिक वायलेंस का हाथ उठाने पे। इट्स फनी सारा, क्योंकि आज ही बस आपके आने से पहले हमारा टॉपिक ये था, जिसके अंदर हम यही पूछ रहे थे कि अगर एक या ख़वातीन पे या मर्द पे अगर हाथ उठाया जाए स्पाउस पे, तो क्या दूसरे को जवाब देना चाहिए या क्या करना चाहिए? और ये है एक बहुत मुश्किल सवाल। और हमारे मुल्क में ये और ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि मैं समझती हूँ हमारे यहाँ फ्रैंकली अब जाके थोड़े से जो हैं हमारे मर्द ज़रा सीखने की कोशिश कर रहे हैं, पढ़े लिखे फैमिलीज़ में मैंने ऑब्ज़र्व किया है, लेकिन बाय एंड लार्ज एक जो है ना प्रॉब्लम के मर्द को ये सिखाया जाता है कि जो तुम करो सही है, बच्चों के पालने पोसने में ठीक है, बीवी ने देखना है ना, वो बाहर जो मर्जी घूमे घामे, जो मर्जी करना है करें। Comes back to tarbiyat. What kind of response did you get when ज़ेबुन्निसा went out? Look at that violence you were showing. हाँ, क्या response आया था इसका? Or Ahad, you know, what was the kind of response that came from that? Well, I must say the viewer response was amazing, and I'll narrate a little, just to show you कि ये response कितना अच्छा था। कि जब मैं ज़ेबुन्निसा कर रही थी तो मेरे कुछ कोलीग्स थे जो मजाक उड़ा रहे थे, क्योंकि ये काफ़ी रीसेंट है, इतना पुराना नहीं है, कुछ और चैनल्स भी ऑन एयर थे, तो वो मेरा मजाक उड़ा रहे थे कि हाँ अपने पुराना स्टाइल में कर रही है, देखेंगे, कौन देखेगा, ज़ेबुन्निसा कोई ग्लैमर नहीं है, कुछ नहीं है। हाँ मैं बता दूँ, मैंने कहा ना देखें, मैं आवाम के लिए कर रही हूँ, और मैं चाहती हूँ कि वो देख लें।
اور اسی کے دور میں ایک اور بڑا پاپولر قسم کا ایک ٹی وی سیریل چل رہا تھا جو دبئی میں شوٹ ہوا تھا اور بہت بڑے بڑے سٹارز تھے. زیب النساء میں کوئی اس طرح بڑا سٹار ایز سچ نہیں ہے, نہ کوئی گلیمر ہے. میں نے کہا لیکن میں یہ کئی سالوں سے کرنا چاہ رہی تھی. ایک دور تھا گورنمنٹ کا جس میں میں نہیں کر پائی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ ڈیورس نہیں دکھا سکتے, حالانکہ میں سمجھتی ہوں کہ فیملی سسٹم کے میں حق میں ہوں. نہیں, نواز شریف کے دور میں تھا. I'm sorry. Even though I feel that, you know, I mean, I am family oriented. میں سمجھتی ہوں کہ جو ایسٹرن ویلیوز ہماری ہیں اس میں سب سے اہم چیز فیملی کے بارے میں ہے, جو اب ویسٹ میں بھی لوگ اویئر ہو رہے ہیں. تو میں تو پروموٹ کروں گی, لیکن میں یہ ضرور نہیں پروموٹ کروں گی کہ اگر ایک مرد بیوی کے ساتھ ناانصافی کر رہا ہے یا مار کٹائی کر رہا ہے تو آپ سہتے رہیں. نہیں. اور یہ میں سب فیملیز کو ریکویسٹ کروں گی کہ وہ پلیز اپنی بچیوں کا خیال رکھیں. بچیاں ڈرتی ہیں, ماں باپ سے نہیں کہہ سکتی. زیب النساء میں یہ بھی تھا. اور ایک جو بات میں نے یہ اس میں بتائی کہ فیملیز کو بھی اپنی بچیوں کی بات سننی پڑے گی اور دھیان سے, کیونکہ ہم سب چاہتے ہیں کہ شادیاں کامیاب ہو, لیکن ضروری نہیں. اور جب خدا نخواستہ ایسی چیز ہو رہی ہو تو ہمیں ہیلپ کرنا ہے, سپورٹ کرنا ہے اپنی بچیوں کو, مردوں کو بھی, ٹھیک ہے, بٹ جائز بات پہ. اس میں چھوٹی سی چیز which I must tell you, جو آپ نے پوچھا کہ یہ لوگوں تک کمیونیکیٹ کی یا نہیں. ایک تو یہ کہ اکنامکلی آپ کو پتا ہے کہ جو انہوں نے کہا تھا فیل ہوگی, it made so much money for PTV commercially. It got so many ads that I got a prize for it, a monetary prize from PTV. اس زمانے میں یہ تھا. I was so happy. Now you see, commercially, unless it's being watched, people don't give you ads. یہ تو ادھر سے. دوسرا, عدنان صدیقی جو زیب النساء میں بھی تھے, وہ دبئی گیا ہوا تھا کہیں, تو وہ کسی علاقے میں اس کو میگرینز ہوتے, وہ بیچارہ مالش کروا رہا تھا, پٹھان ایک کر رہا تھا. تو وہ کہتا ہے, آپ کو پتا ہے سارا, مالش کرتے کرتے وہ ایک دم سے روکا اور اس سے تقریباً میرا گلا دبوچا. کہتا, اوئے سالا تم اپنی بیوی کو مارتا ہے, میں تم کو, یہ کیا کرتا ہے. اس نے کہا دیکھے نہیں, وہ ڈرامہ تھا صرف, وہ جو میری بیوی بنی ہے وہ میری دوست ہے اور اس کی اماں نے ڈائریکٹ کیا تھا, تو میں نہیں مار رہا تھا, یہ صرف ڈرامہ ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک مرد جو دیکھ رہا تھا اور یہ ان پڑھ انسان تھا, اس نے یہ بات رجسٹر کی, اس کو برا لگا کہ یہ مارے, تو میں سمجھتی ہوں یہ بڑی, آپ نے ان میں تو غیرت نکالی. جی, تو یہ اچھی بات ہے اور I'm proud of that. I mean, tell me something. It's very interesting that you know, you've had that response from the public, but you've had to battle throughout your career with governments, not just censors, but governments also. And you know, this morning we had a chat about the banning of Indian films, and it seems to me that in the subcontinent, entertainment and politics are forever being mixed. And everything's political. Why do you think that is? Why are they so scared of your artists, of your art? Why are they scared of the truth? I think that's a sad thing. مطلب میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے یہاں unfortunately یہ رہا ہے because we've had kind of very tough, well, governments not in the realm of doing things for the people. مطلب میں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی گورنمنٹ ہو, سب سے پہلی چیز جو ہے وہ عوام کو چیزیں دینا یا عوام کا خیال رکھنا. مثلا ایجوکیشن, ہیلتھ سروسز, جو معذرت کے ساتھ میں نے تو جا کے گھارو جیسی جگہ میں وہاں جا کے شوٹنگ بھی کی ہے, نجات, اگین وہ فیملی پلاننگ کے بارے میں تھی. لیکن جو ہسپتالوں کا یا اسکولوں کا حشر میں نے دیکھا ہے کہ دے آر اونلی آن پیپر, ایکچولی نہیں ہے. تو میرے نزدیک تو گورنمنٹ کو سب سے پہلے جو ہے فرسٹ پرائیورٹی عوام ہے, ایجوکیشن ہے, ہیلتھ سروسز ہے. اینڈ یس, میں بلیو کرتی ہوں اور میں سمجھتی ہوں کہ اس لحاظ سے ہمارا ٹیلی ویژن برا نہیں تھا کہ ایک جو کلچر کہہ لیجئے وہ سامنے لے کے آیا. لٹریری چیزیں اس زمانے میں ہوتی تھیں, ایڈیپٹیشنز ہوتی تھیں اردو شارٹ سٹوریز کی, اچھی نظمیں آتی تھیں. میں ایسے پوئٹس کے نام لینا چاہتی ہوں جو ہمارے ینگر جنریشن کو اب پتہ نہیں ہے, لیکن ان کے گانے آتے تھے آن اسکرین. یہ ایک اچھی چیز ہو رہی تھی. لیکن یہ ضرور ہے